السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج میں آپ کو اس ویڈیو میں نماز پڑھنے کے لیے سکھاؤں گا۔ تو اس لیے میرے پیارے دوستو، بہت سارے ہمارے دوست ہیں جن کو نماز پڑھنا نہیں آتا ہے، تو میں ان تمام دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ رک کر پوری ویڈیو کو ضرور دیکھ لیں، کیونکہ ویڈیو تھوڑی لمبی ہونے والی ہے، کیونکہ میں نے اس میں نیت باندھنے سے لے کر سلام پھیرنے تک پورے ترتیب با ترتیب میں نے بتایا ہے۔ تو اس لیے میرے پیارے دوستو، اگر آپ نماز سیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو میں بنے رہیں۔ اگر آپ نہیں سیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ میرے پیارے دوستو، بہت سارے ایسے بھائی ہیں جن کو نماز نہیں آتا، اس کی وجہ سے میں نے یہ ویڈیو بنایا ہے، تو پلیز ضرور دیکھیں۔ تو چلیے ہم ویڈیو شروع کرتے ہیں، آپ میرے ساتھ ویڈیو میں بنے رہیں۔ دیکھیے، سب سے پہلے ہم قبلہ رخ سیدھا کھڑے ہو جائیں گے، پاؤں ایک دم سیدھا ہونا چاہیے، بالکل آرام سے ہم نیت باندھیں گے۔ 2 رکعت کی ہو، 4 رکعت ہو، 3 رکعت ہو، تو میں اس وقت 2 رکعت نفل کا نیت باندھوں گا۔ سب سے پہلے اس طریقے سے آپ نیت باندھیں گے: اللہ اکبر، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر، ان شانئک هو الابتر، اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، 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 سمع اللہ لمن حمدہ۔ اور ہاں، آپ جب رکوع سے کھڑے ہوں، اگر امام کے ساتھ میں پڑھ رہے ہوں تو امام اگر کہے گا سمع اللہ لمن حمدہ، تو آپ کو کہنا ہے ربنا لک الحمد۔ اگر آپ اکیلے پڑھ رہے ہیں تو آپ سمع اللہ لمن حمدہ، پھر اس کے بعد کہیں ربنا لک الحمد۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، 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 اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، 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 اللہ اکبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
सिरातल्लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम। समिअल्लाहु लिमन हमिदह। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल अअला, सुब्हान रब्बियल अअला, सुब्हान रब्बियल अअला, सुब्हान रब्बियल अअला, सुब्हान रब्बियल अअला। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल अअला, सुब्हान रब्बियल अअला, सुब्हान रब्बियल अअला, सुब्हान रब्बियल अअला, सुब्हान रब्बियल अअला। अल्लाहु अकबर। अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैक, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरन वला यग़फिरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंत फ़ग़फ़िर ली मग़फ़िरतम मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जब आप नमाज से फ़ारिग हो जाएंगे, बहुत सारे हमारे भाइयों को मालूम नहीं होता है तस्बीह किस तरह पढ़ते हैं। बगल में जो लोग रहते हैं उनको देख के बस मुंह चलाते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, तस्बीह ये है सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, अगर आप फ़र्ज़ की 4 रकात वाली नमाज़ पढ़ रहे हैं तो 2 रकात, पहली 2 रकात में सूरह फातिहा के साथ आपको ये सूरत मिलाएंगे और आखिर की 2 रकात में सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ेंगे। अगर आप नफल पढ़ रहे हैं तो मेरे प्यारे दोस्तों, उसमें 4 रकात का अगर आप नफल की नियत बांधे हैं तो 4 रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाएंगे। आज की वीडियो में बस इतना, इंशाल्लाह मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।